नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफ़िक़ू मिम्मा तुहिब्बून वमा तुनफ़िक़ू मिन शैइन फ़इन्नल्लाहा बिही अलीम। अल्लाह तबारक व तआला के फजलो करम और उसकी रहमत से आज हम चौथे पारे का खुलासा बयान कर रहे हैं। मैं अपने तमाम नाज़रीन सामीन से गुजारिश करूँगा कि वो इस इल्मी और मालूमाती प्रोग्राम को और कुरानी मज़ामीन को दूसरों तक भी पहुँचाने की कोशिश करें, इसको शेयर करें, दूसरों तक पहुँचाएं ताकि कुरान की आवाज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच जाए। चौथे पारे के शुरू में अल्लाह तबारक व तआला ने एक कानून बयान फरमाया कि जब तुम अल्लाह के रास्ते में माल खर्च करने लगो तो इस बात का ध्यान किया करो कि ऐसी चीज़ अल्लाह के रास्ते में दो जिससे तुम मोहब्बत करते हो, यानी उम्दा और अच्छी चीज़। फिर इंसान को कामिल नेकी हासिल होती है। चूँकि अल्लाह की रज़ा के लिए दी जाती है तो इंसान जब अपने लिए अच्छी चीज़ को पसंद करता है तो अल्लाह के लिए भी कोई चीज़ दी जाए तो वो उम्दा और अच्छी चीज़ दी जाए, प्यारी चीज़ दी जाए, ताकि उसका अजर इंसान को अल्लाह आखिरत में अता फरमाए। और वैसे भी जो भी तुम खर्च करते हो अल्लाह उनको जानने वाले हैं। एक बनी इसराइल में ख़ास तौर पर यहूदियों में एक नज़रिया था कि वो ऊँट का गोश्त नहीं इस्तेमाल करते थे और उसकी वजह ये बयान करते थे कि ये हमारे दीन में हराम है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसका जवाब दिया कि हमने इस गोश्त को हराम करार नहीं दिया। ये हज़रत याकूब को एक बीमारी थी जिसकी वजह से उन्होंने अपने ऊपर ऊँट का गोश्त रोक दिया था और वो उसे इस्तेमाल नहीं करते थे, तो सिर्फ इस वजह से वो परहेज करते थे। तो लिहाजा ये जो चीज़ों की हिल्लत और हुर्मत है ये अल्लाह के इख्तियार में है, ये किसी के हराम करने से हराम नहीं होती। लिहाजा ऊँट का गोश्त खाओ और उसे इस्तेमाल करो। इसी रुकू में आगे चल के अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों के किबले का जिक्र किया। ईसाइयों को एक एतराज़ ये भी था कि ये नया किबला कहाँ से आ गया, किबला तो बैतुल मुक़द्दस है। अल्लाह ने फरमाया सबसे पहला घर जो लोगों की इबादत के लिए मुकर्रर किया गया वो बैतुल्लाह है और उसमें अल्लाह ने बड़ी बरकतें रखी हैं। और ये मुसलमानों के हज और इस इबादत का एक मरकज़ है जहाँ अल्लाह मुसलमानों को जमा करते हैं। लिहाजा बैतुल्लाह ही किबला है और इसी की तरफ मुंह करके नमाज पढ़नी है। अहले किताब को कहा गया कि अल्लाह की आयतों पर ईमान लाओ और लोगों को अल्लाह के रास्ते से न रोको, मुसलमानों के दरमियान तफरीक न पैदा करो और मुसलमानों को एक दूसरे के साथ मत लड़ाओ। और मुसलमानों को भी कहा गया कि तुम भी अहले किताब की साजिशों से अपने आप को महफूज रखो। दूसरे रुकू में अल्लाह तबारक व तआला ने उसकी इब्तिदा में इस बात का जिक्र किया कि अल्लाह का खौफ दिल में पैदा करो और मरते दम तक दीन इस्लाम पर कायम रहो। अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो। इस रस्सी से मुराद कुरान है, अल्लाह का दीन है। एक वक्त वो भी था जब तुम एक दूसरे के दुश्मन थे, खून बहाया करते थे। अल्लाह ने इस्लाम की तौफीक देकर तुम्हारे दिलों में मोहब्बत पैदा फरमा दी। ये मोहब्बत बरकरार रहनी चाहिए और मुसलमान आपस में यक जिस्म यक जसद होकर दुश्मन का मुकाबला करें। मुसलमानों का फरीज़ा है कि वो लोगों को नेकी की तरफ बुलाएं और अच्छी कामों का हुक्म दें और बुरे कामों से रोकें। ये नही अनिल मुनकर और अमर बिल मारूफ ये मुसलमानों के बुनियादी फ़राइज़ में शामिल है। जब तक मुसलमान ये काम करते रहेंगे अल्लाह उनको कामयाबी अता फरमाएंगे। आखिरत के अजाब से डराया गया, कई चेहरे स्याह होंगे,
کئی چہرے سفید ہوں گے، سفید چہرے والے وہ ہیں جو اللہ کی رحمتوں میں ہوں گے اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ پھر رکوع نمبر 3 میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی سلسلے کو آگے بڑھایا کہ یہ امت کائنات کے سب سے بہترین امت ہے، اس سے اچھی امت دنیا میں اور کوئی بھی نہیں آئی، اور اس کا کام یہ ہے کہ یہ لوگوں کو اچھے کاموں کا حکم دے اور برے کاموں سے روکے اور اللہ کی ذات پر ایمان لائے۔ یہی اس کی اچھائی کی وجہ ہے۔ جب تک امر بالمعروف ہوتا رہے گا، نہی عن المنکر ہوتی رہے گی، اللہ مسلمانوں کو کامیابی عطا فرمائیں گے۔ اس کے بعد اللہ نے اہل کتاب کو دعوت ایمان دی کہ اہل کتاب ایمان لاؤ، یہ بات تمہارے حق میں بہتر ہے، اور مسلمانوں کے ساتھ مقابلہ کرنے سے باز آ جاؤ۔ دیکھتے نہیں ہو کہ ہم نے تمہارے اوپر ذلت اور رسوائی مقرر کر دی ہے، تم دنیا میں جہاں بھی رہو گے ذلت کے ساتھ زندگی بسر کرو گے۔ اس ذلت سے بچنا چاہتے ہو تو اسلام کے دامن میں آ جاؤ۔ لیکن سارے اہل کتاب بھی یکساں نہیں ہیں، کچھ وہ ہیں جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں، اللہ کی آیتوں کو پڑھتے ہیں اور قرآنی تعلیمات پہ عمل کرتے ہیں، جیسے عبداللہ ابن سلام ہیں، اسی طریقہ سے نجاشی ہیں جن کو اللہ نے اسلام کی توفیق عطا فرمائی۔ اس رکوع کے آگے جا کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ان الذین کفروا لن تغنی عنہم اموالہم، کافر یہ نہ سمجھیں کہ ہمارے پاس مال دولت پیسہ ہے، یہ ان کے کام نہیں آ سکتے، اور آخرت میں یہ لوگ خسارے میں ہیں۔ جو لوگ ایمان کے بغیر مال خرچ کرتے ہیں اور ان کے دلوں میں ایمان کی دولت نہیں ہوتی، تو ان کی مثال ایسے ہے جیسا کہ ایک تیز ہوا اور اس میں آندھی اور اس میں اس کے اندر بجلی، اور وہ کسی قوم کی کھیتی پر پہنچ جائے تو اس کھیتی کو برباد کر کے رکھ دیتی ہے۔ ایسے ہی کفر ایک ایسی چیز ہے کہ جو انسان کے اچھے اعمال کو برباد کر دیتی ہے، ختم کر دیتا ہے اور انسان کو خسارے اور نقصان میں لے جاتا ہے۔ اسی لیے پھر اگلے رکوع میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو خطاب کیا کہ ان کو دوست نہ بناؤ، یہ دوستی کے قابل نہیں ہے، یہ اس لائق نہیں ہے کہ ان سے دوستی رکھی جائے، اس لیے کہ اہل کتاب کا مذہب اور ہے، تمہارا مذہب اور ہے، تم ان سے پیار کرتے ہو اور وہ تمہارے دشمنی میں سرگرم ہیں، لہٰذا ان کے راستے الگ ہیں، لہٰذا ان کو دوست نہ بناؤ۔ دوستی اور دلی تعلق یہ ایمان والوں کا ایمان والوں کے ساتھ ہونا چاہیے۔ رکوع نمبر 4 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے غزوہ بدر کا ذکر فرمایا کہ میرے پیغمبر، شروع میں غزوہ احد کا ذکر ہوا کہ جب آپ اپنے گھر سے باہر تشریف لائے اور مسلمانوں کو آپ وہ جگہ بتا رہے تھے جہاں پر مسلمانوں کو بیٹھ کر لڑنا تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مقام پر جو بدر کی لڑائی ہوئی اس میں اللہ نے تمہاری مدد کی، اور تم بہت کمزور تھے اور تم بالکل بے سر و سامان تھے۔ اللہ نے آسمان سے فرشتے اتارے اور اللہ نے 3000 فرشتے اتار کر تمہاری مدد کی، اور اللہ نے یہ بھی فرمایا کہ اگر تم ثابت قدم رہو گے اور اللہ سے ڈرتے رہو گے تو اللہ اور فرشتے بھیجیں گے، 5000 فرشتے اللہ آسمان سے نازل کریں گے۔ کہیں ذکر 5000 کا ہے، کہیں 3000 کا ہے، تو یہ کہیں 1000 کا ہے، تو یہ اللہ کا وعدہ تھا کہ اگر دشمن جتنی تعداد میں آتے رہیں گے ہم فرشتوں کی تعداد بڑھاتے چلے جائیں گے۔ یہ جو فرشتوں کا اتارنا ہے یہ محض تمہیں خوشخبری اور تمہارے دلوں کو مطمئن کرنے کے لیے ہے، ورنہ مدد تو صرف اللہ ہی کی طرف سے ہوتی ہے اور اللہ ہی مسلمانوں کی مدد کرتے ہیں، وہ بغیر فرشتوں کے بھی مدد فرما دیا کرتے ہیں۔ رکوع نمبر 5 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کا ذکر کیا کہ سود مت کھاؤ، سود یہ حرام ہے، اور جب حرام کا لقمہ پیٹ میں جاتا ہے تو انسان کی ساری عبادات جو ہیں وہ ضائع ہو جاتی ہیں۔ نیکی کی طرف آگے بڑھو، جنت کی طرف، جس جنت کی چوڑائی آسمان و زمین کے برابر ہے۔ پھر ان لوگوں کی تعریف کی گئی جو اللہ کے راستے میں مال خرچ کرتے ہیں اور تنگ دستی میں اور خوشحالی میں
اللہ کے راستے میں مال خرچ کرتے ہیں، غصے کو پی جانے والے ہیں، لوگوں کو معاف کرنے والے ہیں، ایسے لوگوں کے ساتھ اللہ محبت کرنے والے ہیں۔ پھر ان کی ایک اور صفت ذکر ہوئی کہ اگر وہ گناہ کا کام کر لیں تو فوراً توبہ کرتے ہیں، اور جب توبہ کرتے ہیں تو اللہ ان کے گناہوں کو معاف فرما کے انہیں جنت میں داخل کرتے ہیں۔ آگے مسلمانوں کو کہا گیا کہ غزوہ احد میں جو عارضی طور پہ شکست ہوئی ہے، اس میں غم نہیں کرنا، کمزور نہیں پڑنا۔ اگر ایمان تمہارے دلوں میں مضبوط ہوا تو اللہ تمہیں ہی غلبہ عطا فرمائیں گے۔ پھر اللہ نے تسلی دیتے ہوئے فرمایا کیا ہوا کہ غزوہ احد میں شکست ہو گئی؟ تمہارے دشمن، ان کو بھی تو بدر میں شکست ہوئی تھی، تو یہ دن تو تبدیل ہوتے رہتے ہیں، کبھی ایک غالب کبھی دوسرا غالب۔ اور پھر اللہ غزوہ احد میں تمہارے لیے اللہ نے ایک اور چیز بھی پیدا کی ہے کہ کچھ لوگوں کو اللہ شہادت کا مقام عطا کرنا چاہتے تھے اور کچھ کو اللہ دیکھنا چاہتے تھے۔ دیکھنے سے مراد ہے ظاہر کرنا، کہ اللہ دنیا میں یہ دکھانا چاہتے تھے کہ کون سچا مومن ہے اور کون ہے جو ایمان سے ہٹ کر زندگی بسر کرتا ہے۔ یہ آزمائشیں اس لیے آتی ہیں کہ کھرے اور کھوٹے کی پہچان کروا دی جائے۔ رکوع نمبر 6 میں اللہ تبارک و تعالی نے غزوہ احد کے ایک واقعہ کی طرف اشارہ کیا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس غزوے میں عارضی طور پہ کچھ دیر کے لیے لوگوں کی نظروں سے اوجھل ہو گئے، آپ زمین کے اندر ایک گڑھا تھا، اس میں آپ تشریف لے گئے، تو نظریں نبی علیہ السلام سے ہٹ گئیں، تو شیطان نے یہ مشہور کر دیا کہ ان محمدن قد قتل، محمد شہید ہو گئے ہیں۔ اللہ تبارک مسلمانوں کے حوصلے پست ہو گئے، اور مسلمان جو ہے وہ انہوں نے تلواریں رکھنی شروع کر دیں۔ تو اس کے بعد اللہ نے پھر میرے پیارے پیغمبر باہر تشریف لائے، مسلمان خوش ہوئے، اللہ نے قرآن کی آیتیں اتاری کہ محمد تو ایک رسول ہی ہیں، موت تو ہر انسان پہ آتی ہے، تو کیا تم نبی کی وفات کی خبر سن کر اپنے مشن سے ہٹ جاؤ گے، اپنے دین کو چھوڑ دو گے؟ ایسا بالکل نہیں ہے، موت سے پاک ذات صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، اور موت تو آنی ہے، اللہ نے اس کا ایک وقت مقرر کیا ہے۔ دیکھو کتنے دنیا میں نبی ایسے گزرے کہ قوم نے ان کے ساتھ مل کر جہاد کیا، ان کو تکلیفیں بھی آئیں، پریشانیاں بھی آئیں، لیکن وہ دین سے باز نہ آئے، اللہ نے ان کو دنیا آخرت میں کامیابی سے مالا مال کر دیا۔ رکوع نمبر 7 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ خبردار، کافروں کی اطاعت نہیں کرنی، کافروں کے نقش قدم پہ نہیں چلنا، اگر ان کے نقش قدم پر چلو گے تو وہ تمہیں تمہارے دین سے ہٹا دیں گے، ان سے ڈرنا نہیں ہے، ہم تمہارا رعب ان کے دلوں میں ڈال دیں گے، اور یہ کافر دنیا میں مرعوب ہو کر اور مغلوب ہو کر زندگی بسر کریں گے۔ پھر غزوہ احد کی مزید تفصیلات کو قرآن نے ذکر کیا کہ عارضی طور پہ شکست ہوئی ہے، لیکن تم یہ نہیں دیکھتے کہ ابتدا میں تو اللہ نے اپنا وعدہ پورا کر دیا تھا، جب تم انہیں کاٹ رہے تھے تم غالب آ گئے تھے، پھر اس کے بعد ایک معاملے میں اختلاف ہوا کہ وہ جن 40 بندوں کو میرے نبی نے درے پہ کھڑا کیا، وہ درہ چھوڑ کے آ گئے، اور انہوں نے سمجھا کہ اب فتح ہو گئی ہے، اس کی وجہ سے جیتی ہوئی جنگ شکست میں بدل گئی۔ تو یہ تمہاری اپنی اس غلطی کا نتیجہ ہے جو تم سے ہو گئی، ورنہ اللہ نے تو تمہیں کامیابی عطا فرما دی تھی۔ مشکل حالات تھے، پیغمبر تمہیں پیچھے سے بلا رہے تھے اور تم آگے آگے دوڑے جا رہے تھے، وہ منظر نہیں دیکھتے کہ تم نے نبی کو تمہاری وجہ سے پیغمبر کو کتنی پریشانی آئی اور کتنی غم نبی کو پہنچا، لیکن اس کے باوجود کہ مسلمانوں سے ایک غلطی ہو گئی، اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس غلطی کو معاف کر دیا، ہم نے درگزر کر دیا، اور ہم نے اس غلطی پر پانی پھیر دیا۔ صحابہ اگر ان سے اتحادی غلطی بھی ہو جائے تو اللہ اس غلطی کو معاف فرما دیا کرتے ہیں۔ رکوع نمبر 8 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے منافقین کی ایک حالت کا ذکر کیا کہ یہ منافق مدینے میں رہنے والے یہ اتنے بزدل ہیں کہ جب لڑائی کا موقع آتا ہے تو خود بھی
शिरकत नहीं करते और लोगों को भी कहते हैं कि जिहाद में न जाओ, मौत आ जाएगी, मर जाओगे। अल्लाह फरमाते हैं कि अगर मौत आ भी जाए तो शहादत से बढ़कर और कौन सी मौत हो सकती है। इसमें अल्लाह ने बड़ी अजमतें रखी हैं। फिर अल्लाह ने अपने प्यारे पैगंबर की एक सिफ्त का जिक्र किया कि मेरे पैगंबर, हमने आपके दिल में नरमी रख दी है। अगर आप सख्त दिल होते और आप ऐसा रवैया रखते तो लोग आपसे दूर हो जाते। लिहाजा जिन सहाबा से गलती हुई और वो दर्रा छोड़ के आ गए, फाफ़ु अन्हुम, आप उन्हें मुआफ कर दें और उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ मांगें और उनको मामलात में मशवरे के लिए साथ बिठाएं। अल्लाह सहाबा की हालत को बयान करते हैं कि मेरे नबी, ये तेरे यार हैं, ये तेरे दोस्त हैं, इंसानों से गलतियां हो जाती हैं, मासूम सिर्फ नबी होते हैं, लेकिन सहाबा की गलती अल्लाह उसको भी नेकी में तब्दील फरमा देते हैं। फिर आगे अल्लाह ने एक चीज़ का जिक्र किया कि मदद मेरे हाथ में है, अगर मैं मदद करूं तो कोई गालिब नहीं आ सकता, और जिसको अल्लाह अपनी मदद अल्लाह उससे हटा ले तो दुनिया की कोई ताकत उसको कामयाबी अता नहीं कर सकती। अल्लाह ने उस एहसान का जिक्र किया कि मैंने ईमान वालों पर एक बहुत बड़ा एहसान किया है कि मैंने ऐसा नबी भेजा है जो उन पर कुरान की आयतें पढ़ के सुनाता है, तज़किया करता है, किताब की तालीम देता है, हिकमत की बातें बतलाता है। ये थोड़ा एहसान है मेरा? तुम तो बिल्कुल बेखबर थे और तुम तो गुमराही में थे, मेरे नबी ने तुम्हें हिदायत का रास्ता बतलाया। फिर अल्लाह ने मजीद तसल्ली दी, चूंकि उहद में मुसलमानों को बड़ा गम पहुंचा तो अल्लाह फरमाते हैं क्या हुआ, बदर याद नहीं है कि तुमने कितनी हिम्मत के साथ काफरों पे गलबा तुम्हें अता किया गया, तो उसको याद कर लो ना, और उहद के शिकस्त से एक सबक सीख लो कि आइंदा पैगंबर की नाफरमानी नहीं करनी, पैगंबर के हुक्म से एराज नहीं करना। फिर आगे अल्लाह ने शुहदा की हयात का जिक्र किया कि जो लोग फौत हो गए हैं उनको मुर्दा न कहो, वो अल्लाह के यहाँ जिंदा हैं, अल्लाह उन्हें रिज्क भी अता करते हैं। तो ये बरज़ख की ज़िंदगी है, ये आखिरत की ज़िंदगी है जो अल्लाह शुहदा को अता फरमाते हैं। इससे अगले रुकू में अल्लाह तबारक व तआला ने उन लोगों की तारीफ़ की जो उहद के मैदान में मेरे नबी के साथ थे, और मेरे नबी ने उनको जब मैदान में बुलाया तो उन्होंने नबी की बात पर लब्बैक कहते हुए अल्लाह के रास्ते में निकल खड़े हुए और दुश्मन के मुकाबले में सफ आरा होकर उन्होंने दुश्मन का मुकाबला किया। अल्लाह फरमाते हैं ये वो लोग हैं जिनको हम दुनिया आखिरत में कामयाबी से नवाजते हैं। काफिर अगर ये कुफ्र में आगे बढ़ते हैं तो मेरे पैगंबर आपको गम करने की जरूरत नहीं है, ये अल्लाह का कुछ नहीं बिगाड़ सकते, अल्लाह को नुकसान नहीं दे सकते। ये काफिरों को दुनिया में हम मोहलत देते हैं ताकि वो उस मोहलत से फायदा उठाएं, हो सकता है ये मोमिन बन जाएं, लेकिन जब ईमान उनके दिल में नहीं आता तो अल्लाह तबारक व तआला उनको नेस्तो नाबूद फरमा देते हैं। रुकू नंबर 10 की इब्तिदा में अल्लाह ने यहूदियों की एक बात को नकल किया कि जब मेरे नबी ने जिहाद के लिए चंदा मांगा तो कहने लगे कि अल्लाह भी अब चंदे का मोहताज हो गया है, इसका मतलब है हम गनी हैं और अल्लाह जो है वो फकीर हैं। तो अल्लाह की तरफ फकीरी की निस्बत करते हुए उन्होंने रब की ज़ात में एक बहुत बड़ा गुस्ताखी वाला जुमला कहा। अल्लाह फरमाते हैं हमारे पास आना है, हम इनकी बातों को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, और जब हमारे पास आएंगे तो हम इनको अपने अजाब में गिरफ्त में लेकर जहन्नम का ईंधन बना देंगे। तो ये लोग जो यहूदी हैं, अहले किताब हैं, ये मुसलमानों के दोस्त नहीं हो सकते, ये मुसलमानों के यार नहीं हो सकते। बाकी जो तकलीफें आती हैं ये आजमाइश के लिए आती हैं, और आजमाइशों में अल्लाह अहले ईमान को कुंदन बनाकर और उस भट्टी से गुजार के अल्लाह उन्हें कामयाबी अता फरमाते हैं। रुकू नंबर 11 में अल्लाह ने अपनी कुदरत के और अपने वहदानियत के दलाइल जिक्र किए कि ज़मीन व आसमान का मुख्तलिफ होना, ज़मीन व आसमान की पैदाइश, रात और दिन का मुख्तलिफ होना, ये मेरी कुदरत की निशानियां हैं, ये मेरी तौहीद की निशानियां हैं, और फ़ायदा अक्लमंद लोगों को हासिल होता है। अक्लमंद लोगों की सिफात का जिक्र हुआ कि जो खड़े बैठे पहलू के बल अल्लाह की
कुछ अल्लाह को याद करते हैं और जमीन व आसमान की चीजों में गौर व फिक्र करते रहते हैं और जुबान से कहते हैं कि रब तूने इनको बेफायदा नहीं बनाया, बिला मकसद नहीं बनाया। और वो ये कहते हैं कि या अल्लाह, एक बुलाने वाले ने हमें ईमान की तरफ बुलाया, हम ईमान लाए, या अल्लाह हमारे गुनाहों को मुआफ फरमा दे। अल्लाह ने उनकी बात को सुन लिया और अल्लाह ने फरमाया कि मर्द औरत कोई भी जो नेकी का अमल करेगा हम उनको दुनिया आखिरत में कामयाबी अता फरमाएंगे, आखिरत में बागात में दाखिल करेंगे और जन्नत की नेमतें हमने उन लोगों के लिए तैयार कर रखी हैं। सूरत के बिल्कुल आखिर में अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को खिताब करते हुए फरमाया कि सब्र करो, इस्बिरु व साबिरु, सब्र की तलकीन करो, व राबितु, आपस के ताल्लुकात मजबूत रखो, अल्लाह से डरो ताकि तुम कामयाबी हासिल करो। इसके बाद सूरह निसा है। इस सूरत का नाम सूरह निसा है, औरतों वाली सूरत। इसका नाम इसलिए रखा गया कि इसमें अल्लाह ने औरतों के हुकूक बयान फरमाए हैं। इब्तिदा हुई या अय्युहन्नास इत्तकू रब्बकुम, अपने रब से डरो जिसने तुमको एक जान से पैदा किया, आदम, और वहीं से अल्लाह ने उसकी बीवी बनाई, उसी की जिन्स में से फिर अल्लाह ने दुनिया में इंसानों को फैला दिया। उस रब से डरो जिसका नाम लेकर तुम सवाल करते हो और ख़ास तौर पर रिश्तेदारियों को ख़त्म न किया करो, रिश्तेदारियों का ख्याल किया करो और रिश्तेदारी को मिला के रखा करो, काटना नहीं है, मिला के रखना है। सूरह निसा में अल्लाह तबारक व तआला ने कई अहकाम बयान फरमाए हैं। मसलन पहला हुक्म, यतीमों को उनका माल दे दिया करो। यतीम के जो मुतवल्ली हैं उनको चाहिए कि वो उनको माल दे दें, जब वो बड़े हों तो वो माल उनके हवाले कर दो, और ऐसा न करो कि उनका अच्छा माल लेकर अपना घटिया माल उनको दे दो, ये भी मत करो, और उनके माल को अपने माल के साथ मिला के खाओ नहीं। इंसाफ का मुआमला करो, यतीम बच्चियों के बारे में इंसाफ किया करो, और अगर तुम्हें इंसाफ के बारे में खतरा हो कि तुम यतीम बच्चियों से इंसाफ नहीं कर सकोगे तो फिर और औरतों से शादी कर लो। यतीम बच्चियों से अगर शादी करनी है तो इंसाफ के साथ मुआमला करना है, और अगर तुम इंसाफ नहीं कर सकते तो 1, 2, 3, 4 औरतों के साथ निकाह करने की इजाजत है, लेकिन उनको भी महर जरूर देना है, महर के बगैर निकाह नहीं होना। और जो कमजोर और सफी किस्म के बच्चे हैं, जो छोटी उम्र के हैं, उनका माल अगर तुम्हारे हाथ में है तो फिर उस माल को उनके हवाले करो, उस माल में उनको खिलाओ, कपड़े पहनाओ, और उस माल के अगर तुम निगरान हो तो फिर वो माल सही तरीके से खर्च करो। यतीमों को भी उनका माल बालिग होने के बाद उनके हवाले कर दो। जब वो बड़े हो जाएं और उनमें समझदारी पैदा हो जाए तो फिर उनका माल उनको दे दिया करो, खुद हड़प न किया करो, न खाया करो यतीम का माल, इसलिए कि यतीम का माल खाना ये इंतहाई जुर्म की बात है। विरासत का एक मसला जिक्र हुआ कि मर्दों को हिस्सा मिलता है जो माँ बाप और रिश्तेदार छोड़ जाते हैं, औरतों को भी हिस्सा मिलता है जो माँ बाप और रिश्तेदार छोड़ जाते हैं। अरब का एक दस्तूर था कि वो औरतों को हिस्सा नहीं देते थे। अल्लाह ने फरमाया मर्द भी औरतें भी दोनों विरासत में शरीक हैं, अगरचे मर्दों का हिस्सा ज्यादा है और औरतों का हिस्सा कम है, लेकिन विरासत के अंदर वो मर्दों की तरह उनको भी विरासत मिलेगी। फिर अल्लाह ने रुकू ख़त्म किया तो फिर फरमाया कि यतीमों का माल नहीं खाना। जो लोग यतीम का माल जुल्म और ज्यादती के साथ खाते हैं वो अपने पेट में जहन्नम की आग को भर रहे हैं। रुकू नंबर 15 में अल्लाह तबारक व तआला ने, रुकू नंबर 14 में अल्लाह तबारक व तआला ने विरासत के आकाम जिक्र फरमाए कि वारसों में किस किस का कितना हिस्सा है। औलाद के हिस्से भी मुकर्रर कर दिए, बेटे को दुगना, बच्ची को एक हिस्सा, और उसका 2 हिस्से बेटों को मिलेंगे। अगर औरतें 2 से जायद हैं तो फिर उनको पूरे माल का तिहाई मिलेगा। अगर बच्चे ना हो, बेटा ना हो तो फिर बच्चियों को विरासत में हिस्सा मिलेगा, और अगर एक ही बच्ची हो तो उसको आधा हिस्सा मिलेगा। फिर माँ बाप के हिस्से मुकर्रर किए गए
کہ ماں باپ کو چھٹا حصہ ملے گا جو اولاد چھوڑ کے جاتی ہے۔ اگر اولاد ہو، اس میت کی اولاد ہو تو ماں باپ کو چھٹا حصہ ملے گا، اور اگر میت کی اولاد نہ ہو اور صرف ماں باپ وارث ہوں تو ماں کو تیسرا حصہ اور باقی سارا حصہ باپ کو ملے گا۔ اور بہنوں کے اور آگے اللہ نے ماں کا حصہ مقرر کیا، پھر آگے اللہ نے میاں بیوی کے جو حصے ہیں ان کا ذکر کیا کہ اگر خامن فوت ہو جائے اور اس کی اولاد نہ ہو تو بیوی کو آدھا حصہ ملے گا، اور اگر اولاد ہو تو بیوی کو چوتھا حصہ ملے گا، اور یہ سب کچھ وصیت کے بعد ہوگا اور قرض کے بعد ہوگا۔ جو وہ میت کے اوپر قرض ہے وہ پہلے پورا کیا جائے گا اور اس کے بعد وراثت میں حصہ تقسیم کیا جائے گا۔ اور اگر خامن فوت ہو جائے اور اولاد نہ ہو تو پھر عورت کو چوتھا حصہ ملے گا، اور اگر اولاد ہو تو عورت کو 8واں حصہ ملے گا۔ یہ وراثت کے بڑے تفصیلی احکام ہیں جو فقہ کی کتابوں میں موجود ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان میں سے کچھ احکام کو یہاں ذکر فرمایا ہے۔ آخری رکوع میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ عورتیں اگر ان سے کوئی غلط کام ہو جائے، مثلا بدکاری، تو پھر 4 گواہ ہونے چاہیے۔ اگر وہ گواہی دے دیں تو ان کو گھروں میں بند کر دو۔ یہ پہلا حکم ہے، جب تک کہ اللہ دوسرا حکم نازل نہ کریں۔ چنانچہ بعد میں حکم آ گیا کہ جب زنا ثابت ہو جائے 4 گواہوں کے ساتھ تو پھر ان عورتوں کو حد لگانی ہے، مردوں کو بھی عورتوں کو بھی حد لگانی ہے۔ باقی توبہ ایک ایسی چیز ہے جو گناہوں کو معاف کر دیتی ہے۔ توبہ اسی کی قبول ہوتی ہے جو صدق کے دل سے توبہ کرتا ہے، جو ندامت اور شرمندگی کا اظہار کرتا ہے، اللہ اس کی توبہ قبول فرماتے ہیں۔ جاہلیت میں ایک طریقہ تھا کہ جب کوئی بندہ فوت ہو جاتا اور اس کی بیوی، اس کی زوجہ اس پر میت کے ورثاء قبضہ کر لیتے، نہ اس کو نکاح کرنے دیتے اور نہ خود بساتے۔ اللہ نے اس کا ذکر کیا ہے کہ وراثت میں مال ملتا ہے، عورتیں نہیں ملتی۔ عورتیں جب عدت مکمل ہو جائے جہاں چاہیں نکاح کریں، ان پر زبردستی نہیں کرنا اور انہیں نکاح سے روکنا نہیں ہے۔ اس کے بعد ایک اور حکم بیان ہوا کہ اے لوگو، اگر تم دوسری شادی کرنا چاہتے ہو اور پہلی بیوی کو طلاق دینا چاہتے ہو تو پھر اگر تم نے ان کو مال دے رکھا ہے مہر کے طور پر، وہ مال واپس نہیں لینا، وہ مہر انہی کا ہے اور وہ مہر کی مالک ہیں، تمہیں یہ حق نہیں ہے کہ تم اس مہر کو وصول کرو۔ بالکل آخری رکوع کا جو تھوڑا سا حصہ ہے اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان رشتوں کو جو انسان کے لیے جن سے نکاح کرنا حرام ہے، اللہ نے وہ رشتے ذکر کیے۔ کن کن عورتوں سے نکاح حرام ہے؟ ایک تو تمہاری باپ کی منکوحہ یعنی سوتیلی ماں، ان سے نکاح نہیں کرنا۔ پھر مائیں، بیٹیاں، بہنیں، پھوپھیاں، خالائیں، بھانجی، بھتیجی، وہ مائیں جو تمہیں دودھ پلاتی ہیں، اور تمہاری رضائی بہنیں، تمہاری بیوی کی مائیں یعنی ساس، اور وہ بچیاں جو عورت پہلے سے اپنے ساتھ لاتی ہے پہلے نکاح سے، وہ بچیاں بھی حرام ہیں۔ اور تمہارے بیٹوں کی بیویاں یعنی بہو، وہ بھی تم پر حرام کر دی گئی ہے، بہو کے ساتھ بھی نکاح نہیں ہو سکتا، اور 2 بہنوں کو نکاح میں اکٹھا بھی نہیں کیا جا سکتا۔ ایک بہن سے نکاح ہے تو اس کی موجودگی میں دوسری کے ساتھ نکاح نہیں ہو سکتا۔ ہاں، بہن کو طلاق دے دے یا فوت ہو جائے پھر بہن سے نکاح کیا جا سکتا ہے۔ یہ رشتے ہیں جس کی حرمت اللہ نے بیان کی ہے۔ کچھ رشتے آگے ہیں جو 5ویں پارے میں شروع ہوں گے، انشاءاللہ اس کا درس کل بیان کریں گے۔ اللہ ہمیں قرآنی تعلیمات پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔